میں پڑھوں نعت خیر برارات بھر، ماں کی خدمت میں کرتا رہوں رات بھر، ماں کی خدمت اور زندہ باد ادا کر مان کی میرے حق میں دعا رات بھر۔ صدارت کے لیے یوں تو بہت سے نام آئے تھے، مگر رحمت علی صاحب پر صدارت ناز کرتی ہے۔ صدارت کے لیے یوں تو بہت سے نام آئے تھے، مگر رحمت علی صاحب پر صدارت ناز کرتی ہے۔ اب آئیے میرے دوستو، بڑی تیزی کے ساتھ سفر طے کرتے ہوئے اپنے صدر صاحب تک پہنچتا ہوں اور بڑے ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں کہ حضرت مولانا رحمت علی صاحب مدنی تشریف لائیں اور اپنی صدارت سے ہم سامعین کو محظوظ کریں۔ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون۔ محترم بزرگوں، دوستوں اور دینی بھائیوں، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے ہمارے علماء کرام اور شعراء حضرات اور دور دراز سے تشریف لائے ہوئے ہمارے مہمان کرام، میں سب کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آپ کے بیچ میں مقرر بہت ہی اعلیٰ پیمانے کے مقرر حضرت مولانا مفتی محمد سلمان صاحب مظاہری جو لکھیم پور سے تشریف لائے ہیں اور حضرت مولانا محمد عامر صاحب بہرائچی بھی آپ کے درمیان میں تشریف فرما ہے۔ آپ لوگوں کو جانکاری ہونی چاہیے اور بہت سے حضرات ایسے ہیں جو نہیں جانتے ہیں۔ آج ہم اسٹیج پر کھڑے ہیں تو آپ یہ نہ سمجھیے گا کہ میں مقرر ہوں، میں میزبان ہوں، آپ ہمارے مہمان ہیں اور مہمانوں کی خدمت کرنا یہ ہم پر لازم اور ضروری ہے۔ آج ہمارے جتنے بھی بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے وہ اسٹیج پہ بیٹھے ہوں یا سامنے بیٹھے ہوں، سب ہمارے مہمان ہیں۔ یہ گاؤں والوں کی محبت ہے کہ آج کے جلسے کی صدارت مجھ ناچیز کے ذمے رکھ دیا ہے، تو آپ کے بیچ میں کیونکہ بڑوں کا حکم ہے اور بڑوں کے حکم کو بجانا بہت ہی ضروری ہے۔ ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی ایک مختصر سی آیت تلاوت کی ہے اور ہمارے شعراء کرام بڑے جذبے کے ساتھ اور بڑی محنت کے ساتھ آپ کو اشعار سنا رہے تھے اور آپ لوگ سن بھی رہے تھے اور اتنا بڑا جذبہ آپ کے دل میں تھا کہ مجھے اچھا بہت لگا کہ آپ نے اپنی جیب سے پیسے نکال دیے
लेकिन एक चीज में कमी रह गई और वो कमी मामूली कमी नहीं है, बहुत बड़ी कमी। जलसे की सदारत, जैसा कि हमारे नाज़िम साहब ने बताया था कि जलसे की सदारत का मामला बड़ा अहम और ऊंचा होता है। जाहिर बात है मैं सदारत के लायक नहीं था, लेकिन ये गाँव वालों की मोहब्बत, पुरजवार लोगों की मोहब्बत, उन्होंने मेरा नाम डाल दिया और बंदा हाजिर खिदमत हो गया, आपके बीच में हम आ गए। तो बात ये चल रही थी कि शोराए कराम ने अशार को सुनाया और आपने पढ़ा और लोगों ने पैसा दिया, बहुत अच्छी बात है। लेकिन सबसे पहले जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कलाम की तिलावत की गई, आप लोगों ने कितना पैसा दिया? आप लोगों ने, ढाका के लोगों ने कितना पैसा दिया? एक आदमी ने पैसा नहीं निकाला। ये बड़े अफसोस की बात है कि आपके सामने कुरान में लिखा है और हदीस में भी है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतर इंसान वो है जो कुरान को पढ़े और पढ़ाए। तो मान लीजिए कि हम कुरान को पढ़ते हैं और मसौली में पढ़ाते हैं, तो हम बेहतर हैं। हम पढ़ाते हैं, पढ़े, हम बेहतर हैं। और जो लोग पढ़ते हैं वो भी बेहतर हैं। और जो लोग कुरान नहीं पढ़े हैं, बिल्कुल जाहिर अंगूठा छाप हैं, तो जब पढ़े तो पढ़ेंगे क्या? तो जो लोग कुरान नहीं पढ़े हैं उनके बारे में क्या होगा? कभी उनके बारे में सोचा कि जो लोग कुरान नहीं पढ़े हैं उनके बारे में क्या होगा? हदीस में तो आया है कि जो कुरान की तिलावत करे वो बेहतर, जो कुरान को पढ़े वो बेहतर, और जो पढ़ाए वो बेहतर। तो पढ़ने वाला बेहतर और पढ़ाने वाला बेहतर, और जो कुरान नहीं पढ़े उसके बारे में क्या? उसके बारे में आपको पता नहीं, आपको पता नहीं। ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि मैं बताऊं आपको, क्योंकि मुझे कोई तकरीर नहीं करनी है, मुझको बताना जरूरी है। आप नहीं पढ़े हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जो कुरान आदमी पढ़ रहा है आप उसकी मदद करें, आप उसको पैसा दें, चाहे वो मदरसे में हो और चाहे वो स्टेज पर हो और चाहे वो गांव का इमाम हो। अगर आप इमाम की मदद करते हैं, आप किसी हाफिज कारी की मदद करते हैं और उसको पैसा देते हैं, तो आपका भी नाम वहीं लिखा जाएगा। कुरान पढ़ने वालों में आपका नाम लिखा जाएगा। शायद ये चीज अगर पहले मालूम होती काम तो हाफिज जी के कारी साहब की जेब भर जाती। लेकिन आज वजह यही है कि जो लोग कुरान पढ़ते हैं हाफिज लोग हो जाते हैं हाफिज, तो हाफिज होने के बाद उनकी इज्जत नहीं होती, उनके माँ बाप के नजदीक उनकी इज्जत नहीं होती। वो कहते हैं कि बच्चों को हाफिज बनाओगे, इनको कारी बनाओगे तो करेंगे क्या? ये मस्जिद की करेंगे इमामत और जनाजा पढ़ाएंगे और निकाह पढ़ाएंगे और क्या करेंगे? और ये कुछ कर नहीं सकते। तो किसी शायर ने क्या कहा है कि मरे थे जिनके लिए वो रहे वजू करते, मरे थे जिनके लिए वो रहे वजू करते, मेरी नमाज जनाजा पढ़ाई गैरों ने। तो जो तुम्हारे बच्चे न हाफिज होंगे न आलिम होंगे तो बाहर खड़े रहेंगे और मौलवी साहब आएंगे सूरतगढ़ से या मझारी से कोयलवा से और अल्लाह अकबर 4 तकबीर कह के निकल जाएंगे। तो हर आदमी अपने माँ बाप के लिए मर रहा है, अपने बेटे के लिए मर रहा है। हर बाप अपने बेटे के लिए मर रहा है कि हमारे बेटे के लिए घर बना दें, एक दुकान हो जाए, खेत हो जाए, खलियान हो जाए। ये सब बेकार, कुछ मतलब नहीं, कोई मतलब नहीं। असल मतलब यह है कि अपने बेटे को अच्छी तालीम दो। बाप के जिम्मे 3 काम हैं, बाप के ऊपर 3 जिम्मेदारियां आयद हैं। नंबर 1, जब बच्चा पैदा हो तो उसका सही नाम रखा जाए, ये बाप की जिम्मेदारी है कि जब बच्चा पैदा हो, लड़का हो या लड़की, उसका सही नाम रखा जाए। शरीयत में और कुरान हदीस में जो अच्छा नाम हो वो नाम रख दिया जाए। दूसरी जिम्मेदारी बाप पर यह है कि बच्चा जब पढ़ने के लायक हो जाए तो बच्चे को तालीम देना ये बाप की जिम्मेदारी है। और नंबर 3, जब बच्चा या लड़की बालिग हो जाए तो उसकी शादी कर देना।
बाप के जिम्मे 3 काम है, ये जरूरी है। अगर बाप नहीं करेगा तो बाप की पकड़ होगी। अब लड़का ना पढ़े तो एक मजबूरी है, लेकिन बाप को कोशिश करना चाहिए। आज हमारे कितने नौजवान ऐसे लड़के हैं कि लोग कहते हैं कि भाई पढ़ने से क्या होगा, हाफिज बनेंगे तो क्या होगा, आलिम बनेंगे तो क्या होगा, अरे तुमको कुछ पता ही नहीं क्या होगा। अगर हिंदुस्तान में उलमा ना होते और इस हिंदुस्तान की आज़ादी में उलमा कराम का हिस्सा ना होता तो भारत में एक भी मस्जिद न होती, एक भी मस्जिद न होती। कुर्बान जाइए, ये उलमा कराम की देन है जो आज लाखों करोड़ों की तादाद में लोग दुनिया में हाफिज और आलिम मौजूद है। नमाज जनाजा पढ़ने वाला कोई नहीं मिलता, मसला बताने वाला कोई नहीं मिलता, लेकिन आज हजारों मदरसे हैं जहाँ पर हाफिजों की तादाद, आलिमों की तादाद बहुत ज़्यादा है। ये इस वजह से है कि आपके अंदर जब शऊर पैदा हुआ और दीनदारी आपके अंदर आई तो हाफिज बढ़ गए और आलिमों की तादाद बढ़ गई। लेकिन अब कुछ मामला घट रहा है, आलिमों का मामला घट रहा है और धीरे धीरे हाफिजों का मामला भी घट रहा है। बच्चा इतना बड़ा होता है तो उसके माँ बाप कहते हैं कहाँ भेजेंगे, सऊदी अरब भेजेंगे, इनको एसी में लगा दो, इनको फर्नीचर में लगा दो, इनको वेल्डिंग में लगा दो, इनको सिलाई में लगा दो, इनको कढ़ाई में लगा दो। ठीक है, तो सबका मंसूबा यही है कि बच्चे को जल्दी से बच्चा बड़ा हो जाए, इनको किसी काम में लगा दो, इनके अंदर हुनर पैदा हो जाए। अगर हुनर नहीं होगा तो बच्चा हमारा महरूम रह जाएगा। मेरे दोस्तों बुजुर्गों का पैसा लेकर कब्र में जाएंगे। अगर तुम्हारे पास 20 बीघे खेती हो जाए या करोड़ों के मालिक हो जाए तो कोई मतलब नहीं, दुनिया से खाली हाथ जाएंगे। ये तो जरूरी है कि दुनिया में पैसे का बोलबाला है, दुनिया में पैसे का बोलबाला है। जब तक इस धरती पर इंसान रहेंगे पैसे का बोलबाला रहेगा और मरने के बाद आमाल का बोलबाला रहेगा। तो पैसा तुम्हें जरूरत की चीज है, पैसा जरूरत की चीज है, इसलिए लोग उसको ढूंढते हैं, तलाश करते हैं कि भाई पैसा मिल जाए, पैसा मिल जाए। हर आदमी की यही कोशिश है कि हमको पैसा मिल जाए। रुपये में 25% लोग ऐसे हैं कि जिनको पैसा नहीं चाहिए, उतना चाहिए जितना मिल जाए, और 75% ये पैसे की तलाश उस वक्त पैदा हुई जब आदमी के अंदर दीन इस्लाम बाकी नहीं रहा। दीन इस्लाम बाकी नहीं रहा, पर दीन इस्लाम कब तक बाकी रहता है? जब घर में कोई मरता है और जनाजा रखते हैं सर पर, रिश्वत करने पर, और लेकर जाते हैं कब्रिस्तान, तो जब कोई घर में मरता है तब दीन इस्लाम याद आता है कि कुरान पढ़ा दो, और मरने के बाद जलेबी किसी मदरसे में भिजवा दो और कुरान शरीफ मस्जिद में रख दो। खुद तो पढ़े नहीं, खुद तो बच्चों को पढ़ाया नहीं और खुद भी नहीं पढ़े हैं, कुरान कहाँ रखवाते हैं? मस्जिद में। आज देखिए पूरे हिंदुस्तान में जितनी मस्जिदें हैं, हर मस्जिद में कुरान इतने इतने ऊंचे रखे हैं, उस पर मकड़ी का जाला लगा हुआ है, कुरान पढ़ने वाले लोग नहीं। मैं झूठ नहीं कहता हूँ, हर मस्जिद का माना करिए, कुरान के ऊपर जाला लगा है, उसमें जिल्दे नहीं है, कुरान फट गया है, कुरान घोषिता हो गया है, लेकिन कोई पढ़ने वाला नहीं है। कोई पढ़ने वाला? तो मरने के बाद लोग पैसा कहाँ, कुरान कहाँ रखवाते हैं? मस्जिद में रखवाते हैं। तो कुरान मस्जिद में रखो, छुट्टी मिल जाए, जलेबी भिजवा दो मदरसे में, छुट्टी मिल जाए, और चना फूका दो तो छुट्टी मिल जाए, और मरने के बाद कफन अढ़ा से अढ़ा कफन ले आओ और ला के रख दो, बस ठीक है, सब ठीक है, सब कुछ ठीक है। ये बिल्कुल नहीं ठीक है। कुरान हदीस की जानकारी नहीं है, इसलिए नहीं ठीक है कि मरने वाला जब मरे तो जिस एतबार के कपड़े पहनता हो अपनी जिंदगी में, मरने के बाद उसी म्यार का कफन होना चाहिए। मरने के बाद उसी म्यार का कफन होना चाहिए। अगर कोई आदमी जिंदगी में कपड़ा पहनता है 500 रुपये मीटर का, तो कफन कम से कम हो 100 रुपये मीटर का। ये जिम्मेदारी घर वालों की कि कफन उसका अच्छा हो, बेहतरीन हो। लेकिन नहीं, है तो अरबपति आदमी, लेकिन मरने के बाद सड़े कफन में लपेट कर और पहुंचा दिया कहाँ? कब्रिस्तान। और 4-5 दिन गए कब्रिस्तान, उसके बाद काम खत्म हो गया।
اور اللہ کے رسول تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ ہفتے میں ایک دن قبرستان جانا مستحب ہے، چاہے آپ دوشنبے کو جائیے اور چاہے جمعرات کو جائیے، ہفتے میں ایک دن قبرستان جانا مستحب طریقہ ہے۔ لیکن یہاں کے لوگ الٹا سوچتے ہیں، کہتے ہیں مولانا لوگ منع کرتے ہیں کہ تم فاتحہ نہ کرو، مولانا لوگ منع کرتے ہیں، یہ مولانا منع کرتے ہیں کہ فاتحہ نہ کرو۔ اور میں کھلے منچ سے کہہ رہا ہوں، یہ اسلامی منچ ہے، اس منچ سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہفتے میں ایک دن قبرستان جانا مستحب طریقہ ہے۔ لیکن لوگ جاتے کب ہیں؟ شب برات میں، شب برات میں جاتے ہیں لوگ، اور قبرستان میں کھڑے ہوتے ہیں باہر چوڈگرے پر اور جلاتے ہیں موم بتی اگربتی، اور دور سے جلا کے اور گھر واپس چلے جاتے ہیں۔ یہ تو طریقہ ہے، یہ طریقہ نہیں ہے۔ اللہ کے رسول تاجدار مدینہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سال میں ایک بار قبرستان جانے کے عادی مت بنو، ہفتے میں ایک بار جایا کرو، ہر ہفتہ، ہفتے میں مہینے میں کیا ہفتہ ہوتے ہیں؟ 4 ہفتے ہوتے ہیں، تو 4 مرتبہ قبرستان جایا کرو، 4 مرتبہ قبرستان جانا مستحب ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ قبرستان جانا چھوڑ دیا، اپنے ابا اما کی قبروں کو لوگ بھول گئے۔ لوگ جاتے ہیں قبرستان 20 سال کے بعد، 25 سال کے بعد، تو لوگ پوچھتے ہیں کہ بھیا تمہارے اماں کی قبر کہاں ہے؟ تو کہتے ہیں کہ بس اسی جگہ ہے، کہیں نہ کہیں اسی جگہ پر ہے، کہیں نہ کہیں، لیکن صحیح نہیں معلوم کہ قبر کہاں پر ہے۔ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ میرے والد کی، میرے والدہ کی، میرے بہن کی، میرے بھائی کی قبر کہاں پر ہے، جا کے تم کھڑے ہو۔ اگر تم کو پتہ ہی نہیں ہے، آپ نے جانا چھوڑ دیا تو آپ کو پتہ نہیں کب قبر کہاں ہے۔ حال یہ ہوتا ہے کہ لوگ اپنی اماں کی قبر پر جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کو پتہ ہی نہیں کہ کہاں ہے۔ قبر برابر ہو جائے، اس پر گھاس ہو جائے، کچھ بھی ہو جائے، لیکن جب آپ ہر ہفتہ جائیں گے تو پوری زندگی آپ کو پتہ رہے گا کہ یہ میری والدہ کی قبر ہے۔ لیکن جب آپ جانا چھوڑ دیں گے تو آپ یقیناً بھول جائیں گے کہ میری والدہ کی قبر کہاں ہے۔ میرے دوستوں بزرگوں، میری عمر 50 سال کی ہے اور تقریباً 35 سال ہو گئے، 30 سال ہو گئے ہماری اماں کا انتقال ہوئے، اور ہمارا قبرستان بنا ہے گاؤں کے اتر بیرانہ میں مجانی بنا ہوا ہے۔ لیکن الحمدللہ میں ہر ہفتہ نہیں پہنچتا ہوں، لیکن مہینے میں ایک بار ضرور پہنچتا ہوں قبرستان، مہینے میں ایک بار قبرستان پہنچتا ہوں۔ آج مجھ سے بھی پوچھے کہ تمہاری اماں کی قبر کہاں ہے تو میں دعوے کے ساتھ بتا دوں گا کہ یہ میری والدہ کی قبر ہے، یہ میرے باپ کی قبر ہے، جبکہ قبر برابر ہو گئی ہے، لیکن مجھ کو پکا یاد ہے کہ یہ میری والدہ کی قبر ہے۔ اور بہت سے ہمارے گاؤں کے لوگ یہاں موجود ہیں، اگر ان سے پوچھا جائے کہ تم بتاؤ تمہارے ابا کی قبر کہاں ہے تو وہ نہیں بتا پائیں گے، اس لیے کہ انہوں نے جانا چھوڑ دیا۔ جلدی جلدی جاتے ہیں اور جا کے فوراً لوٹاتے ہیں۔ تو میرے دوستوں بزرگوں، ہم کوئی تقریر کے لیے نہیں کھڑے ہوئے تھے، ہم بطور حکم تھا ناظم صاحب کا، اس لیے میں کھڑا ہو گیا تھا، اور وقت بھی زیادہ ہو گیا ہے۔ جو اصلی مقرر ہیں حضرت مولانا مفتی محمد سلمان صاحب اور مولانا محمد امین صاحب جو بحریہ سے تشریف لائے ہیں، آپ کے سامنے آئیں گے۔ اور مزید بات میں آپ کو اور بتا دوں کہ ہمارے دوست، بہت ہی قریبی دوست ہمارے ہیں، محمد وسیم صاحب جو رامپور سے تشریف لائے ہیں، یہ ہمارے بہت جگری دوست ہیں، چونکہ رامپور مسولی قریب قریب میں ہے، اور الحمدللہ سال میں 2-4 بار ملاقات ہو جاتی ہے۔ یہ تشریف لائے، مجھے بہت بےحد خوشی ہوئی کہ محمد وسیم صاحب رامپوری تشریف لے ہیں۔ ناظم صاحب سے میری گزارش ہے کہ آپ اپنا پروگرام اپنے حساب سے چلائیے، جس کے اعتبار سے آپ کو حکم دیا گیا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔